अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हुमैर अनवर। पाकिस्तान जिस नहज पर खड़ा है और इस वक्त जिस सिचुएशन से गुजर रहा है वो बहुत मुश्किल और क्रूशल सिचुएशन है। अगर बात की जाए सियासी बहरान की तो वो तो डेफिनेटली पाकिस्तान काफ़ी अरसे से गुजर ही रहा है, मगर इस वक्त जो सूरत हाल पैदा हो चुकी है वो सबसे बड़ा है मुआशी बहरान। और अगर बात की जाए IMF की तो वो डेडलॉक अभी तक बरकरार है, जिस डेडलॉक को तोड़ने की बातें की जा रही थी। और अगर मौजूदा हुकूमत की बात की जाए तो ये वही हुकूमत है कि जो अपने इक़्तिदार में आने से पहले PTI के ख़िलाफ़ ख़ास तौर पर ख़ैमा ज़नी थी और सड़कों पर निकले हुए थे और लॉन्ग मार्च भी की गई, महंगाई मार्च भी की गई, लेकिन उसके भी नताइज कोई ख़ास सामने नहीं आए। लेकिन नाज़रीन, अगर देखा जाए ये सारी वो बातें हैं। मिफ्ता इस्माइल साहब को अगर बात डिस्कस किया जाए तो वो भी पहले यही कहते आए और क्लेम्स करते आए कि मौजूदा जो उस वक्त की जो मौजूदा हुकूमत थी PTI 2018, 2019, 2020 की जो PTI थी, बहुत ज़्यादा महंगाई की गई, पेट्रोल प्राइसेस बहुत बढ़ाए गए और PTI के दौरे हुकूमत में महंगाई भी अपने उरूज पर थी। ये वो क्लेम थे जिसके तहत मौजूदा हुकूमत जो कि उस वक्त की अपोजिशन थी वो हुकूमत में आई। इन सारी बातों को अगर एक साइड पर रखा जाए और परखा जाए तो ऐसा क्या हुआ इन 2-3 माह में, ऐसा क्या हुआ कि हुकूमत ने हाथ उठा लिए, अपने हथियार फेंक दिए और फिर जिस एंथुजियाज़म से हुकूमत ने हुकूमत ली थी PTI से, वो सारे एजेंडाज पीछे और कमज़ोर दिखाई दिए हैं। नाज़रीन, अगर इमरान खान साहब की बात करें, कल एहतजाजी मुजाहरे से उन्होंने बनी गाला से खिताब किया और हमने देखा कि जिस तरह पीसफुल सिचुएशन थी, क्योंकि ज़ाहिर है माजी में जो लॉन्ग मार्च हुआ उस पर कहा जा रहा था कि वो हरगिज़ पीसफुल नहीं था, मगर PTI की जानिब से तब भी यही क्लेम किया गया कि पीसफुल एहतजाज को सबोटाज किया गया था, पीसफुल लॉन्ग मार्च को सबोटाज किया गया था, हुकूमत की तरफ से कंटेनर्स रखे गए थे, बैरिकेड रखे गए थे, इसलिए जो आवाम है वो इंतशार फैलाया उन्होंने और मुंतशिर हुई। नाज़रीन, अब देखना ये है और कहना ये है कि अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन, जिसका खान साहब काफ़ी टाइम से जिक्र करते आ रहे हैं और उन्होंने काफ़ी काविशें भी की अपनी हुकूमत में रहते हुए, क्या ये फ्री एंड फेयर इलेक्शंस हो सकेंगे? क्योंकि जिस तरह ज़िमनी इंतखाबात में हमने देखा, जो मुल्तान की बात कर लेते हैं या फिर कराची के जो ज़िमनी इंतखाब हुआ NA 240 में, बहुत क्रूशल सीट थी, बहुत बड़ी सीट थी। बज़ाहिर देखा गया कि MKM ने ये मार्का मारा, लेकिन उस पर भी बहुत से सवालात उठाए जा रहे हैं और इलेक्शन कमीशन की जानिब से भी काफ़ी सारी बातें की गई कि जिस तरह ये इलेक्शंस हुए हैं, जिस तरह ये इंतखाबात हुए हैं, उस तरह होने नहीं चाहिए थे। पोल रिगिंग के वाक़यात भी सामने आते हैं, फिर उसमें एक शख्स की जान भी चली जाती है क्रॉस फायरिंग में। बहुत ही अफसरदा और बड़ी डिफरेंट किस्म की सिचुएशन हमें दिखाई दी, जो कि आज से कुछ साल पहले हम देखते थे कि अगर इलेक्शंस होते थे तो यही खौफ व हिरास जो है वो अवाम में पाया जाता था। नाज़रीन, बज़ाहिर जिस तरह ये इंतखाबात हुए, लगता नहीं है कि आने वाले इंतखाबात भी साफ़ और शफाफ हो पाएंगे, लेकिन डेफिनेटली अवाम हमेशा ये चाहेगी कि अगर इलेक्शंस होते हैं और जनरल इलेक्शंस होते हैं, चूँकि ज़ाहिर है अवाम के हुक्मरानों का फ़ैसला होता है कि कौन आएगा कौन नहीं आएगा, तो उसे फ्री एंड फेयर होना चाहिए। और दूसरी तरफ अगर FATF की बात कर लें तो बहुत बड़ी अचीवमेंट है, पाकिस्तानियों को मुबारकबाद भी देनी चाहिए और हमें भी मुबारक हो। लेकिन नाज़रीन, इस पर भी बहुत से सवालात हैं कि आखिर ये काविशें थी किसकी? सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ इस वक्त अपने आप को जो हैं वो अपलॉड कर रही हैं और कह रही हैं कि जी हमारी वजह से हुआ है, हमारी वजह से हुआ है। सब पॉलिटिकल पार्टीज़ ये क्लेम कर रही हैं, मगर बज़ाहिर ऐसा दिखाई नहीं देता कि जी एक माह में ये सारे एक्शन प्लान जो हैं उस पर अमल दरामद कर लिया जाए। ये यकीनन ये बहुत एक तवील प्रोसेस था जो कि सब ने मिल के किया और ख़ास तौर पे PTI डेफिनेटली ये क्लेम करती है कि हमें ये तोहफ़ा मिला था PMLN की जानिब से और हमने बड़ी मेहनत से इन सारे एक्शन प्लान पर काम किया है। नाज़रीन, इस सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर, साथ साथ सीनियर रहनुमा हैं PTI के शाह महमूद कुरैशी साहब। शाह साहब कैसे हैं? जी शुक्रिया। शाह साहब, खान साहब, हमने देखा कि एक तवील अरसे से फ्री एंड फेयर इलेक्शंस की बात कर रहे हैं, चाहे वो जब हुकूमत में थे, जब वज़ीर आज़म थे, तब भी उन्होंने ये मौक़िफ़ अपनाए रखा कि जी EVM मशीन को इंट्रोड्यूस कराया जाए, साथ साथ फ्री एंड फेयर इलेक्शंस कराए जाएँ। अब कल हमने देखा कि उन्होंने फिर इसको स्ट्रेस दिया कि फ्री एंड फेयर इलेक्शंस नहीं होते तो मुल्क में इंतशार फैलेगा। शाह साहब, आपको लगता है कि जो ज़मनी इंतखाबात में अभी देखा हमने कराची के NA 240 में हुआ, जिस तरह की पोल रिगिंग हुई है, आपको लगता है कि ये पॉसिबल होगा आने वाले इलेक्शंस में? देखिए, अगर ये ज़िमनी इंतखाबात, अगर इलेक्शन कमीशन इनको शफाफ कराने में नाकाम हो जाता है तो जनरल इलेक्शन के नताइज कबूल नहीं किए जाएंगे। ये बड़ा मसला पैदा हो जाएगा, मुल्क में सियासी अदब इस्तेहकाम जन्म लेगा। ये मुल्क के मफाद में नहीं है, क्योंकि जब सियासी अदम इस्तेहकाम होगा, बेयकीनी की सूरत हाल होगी, मईशत पर मजीद दबाव आएगा। मईशत पहले दबाव में है। अब कराची में एक ज़िमनी इलेक्शन हो रहा था
वहां आपने देखा फायरिंग हुई, हलाकत हुई, लोग जख्मी हुए, और लोग जितनी जमातें हैं मां सिवाय जीती हुई जमात के उम्मीदवार के, सब ने उस नतीजे को कबूल करने से इनकार कर दिया। खौफ और हरास का आलम ये था कि सिर्फ 9% टर्न आउट हुआ, लोग घर से निकले नहीं वोट देने। अब पंजाब को ले लें, पंजाब में आपने देखा कि लाहौर में हमारे जो कैंडिडेट हैं PP 167 के शकील गुजर साहब, उनके दफ्तर पर NK कैंडिडेट चौहान के लोग हमला करते हैं, हमारे लोग जख्मी हो जाते हैं। उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, FIR भी हमारे लोगों पर और गिरफ्तारियां भी हमारी। अगर इस कैफियत में इसी तरह PP 217 मुल्तान में हमारे दफ्तर पर, जहां मेरा बेटा इलेक्शन लड़ रहा है, दफ्तर पे हमला होता है और हमारा कारकुन जख्मी हो जाता है, पुलिस से राब्ता किया जाता है, फिर पुलिस आती है और बचाव होता है। खुल्लम खुल्ला उनके जो सरकारी कैंडिडेट हैं मुस्लिम लीग नून के धमकियां दे रहे हैं, उनके जो पार्टी से मुंसलिक लोग हैं उन लोगों को फोन करके थ्रेट कर रहे हैं, रिकॉर्डेड, हमारे पास उनकी रिकॉर्डिंग्स मौजूद हैं। जो सरकार से काम करते हैं ठेकेदार, जो कॉरपोरेशन में और मुख्तलिफ महकमों में काम करते हैं, उन पर सरकारी अफसरान से दबाव डलवा के उनकी वफादारियां तब्दील करवाई जा रही हैं और पूरी तरह सरकारी मशीनरी को इस्तेमाल किया जा रहा है, कोड ऑफ कॉन्डक्ट को वायलेट किया जा रहा है। इस किस्म की इतलात हर जगह से मिल रही हैं। अगर ऐसा होगा तो यकीनन अमन आमा की सूरत हाल भी खराब होगी। और मैंने ये चीज जो कल का वाकया हुआ और मुल्तान के वाकये को रिकॉर्ड पर, और मैं आपके प्रोग्राम में भी ये रिकॉर्ड करवाना चाहता हूँ, मैंने इन राइटिंग ये मैसेज जो है मैंने कमिश्नर मुल्तान आमिर खटक को भेजा है कि मैं इनको इन एडवांस बता रहा हूँ कि ये खदशात हैं और लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना उनकी जिम्मेदारी है। मैं डिप्टी कमिश्नर मुल्तान जो है उनको भी मिला हूँ और उनको उनकी खिदमत पे भी मैंने कोशगुजार किया है। ये सूरत हाल है, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना उनकी बुनियादी जिम्मेदारी है। कानून की नजर में सब बराबर है। अगर आप कहते हैं कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन है, अगर इलेक्शन कमीशन कहता है कि हमने क्लियर एडमिनिस्ट्रेशन को हिदायत की है, उसके बावजूद ये मैंने देखा है कि ऑफिसर्स मौजूद भी हैं, तैनात भी किए गए हैं और फिर कहते हैं ऑन लीव। अब ये बताइए, एक ऑफिसर तैनात है और वहाँ एक सूरत हाल लॉ एंड ऑर्डर की बनती है और वो ऑन लीव है, तो जिम्मेदार कौन होगा? बिल्कुल, कौन जवाबदेह होगा? अब ये एक नई चीज और एक नया ट्रेंड में देख रहा हूँ कि पहले नहीं देखा। सही। शाह साहब, जो हमने अभी ज़मनी इंतखाबात में सिचुएशन देखी है, जिस तरह आपने भी मेंशन किया, मुल्तान का भी मेंशन किया, कराची की सिचुएशन भी सामने है, आपको लगता है कि अगर कराची की बात करें, क्योंकि ज़ाहिर है ज़्यादातर लोगों की नज़रें कराची में लगी हुई हैं, फिर PTI की अगर बात करें तो PTI को मैंडेट भी काफ़ी मिला कराची से, लेकिन अगर अब ज़मनी इंतखाबात की सिचुएशन को देखें तो क्या आपको लगता है कराची फिर उन्हीं दंगे फसादों की तरफ बढ़ रहा है, उन्हीं हालात ख़राब होने की सिचुएशन की तरफ बढ़ रहा है? क्योंकि जिस तरह पोल रिगिंग हुई है, फायरिंग के इंसिडेंट हुए हैं, एक जान भी चली गई है, ये वाकयात कुछ अरसे से नहीं दिखाई देते थे मगर अब फिर दोबारा से दिखाई देना शुरू हो रहे हैं। जब आप ऐसी जमातों को जिनका माजी में एक रिकॉर्ड रहा हो दंगा फसाद का, अगर उनको सरकारी पुष्ट पनाही हासिल हो जाएगी तो फिर लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन के बिगड़ने के इम्कानात हैं। मेरी सबसे गुजारिश है हर जमात से, बशमूल अपने लोगों से, कि हमने इलेक्शन लड़ना है, हम जंग तो नहीं लड़ रहे और हमें पुरअमन तरीके से, आपका हक है वोट मांगना, हमारा हक है वोट मांगना और फैसला वोटर को करने दीजिए। अगर आप दंगे फसाद पर सरकारी वसाइल के बलबूते पर इलेक्शन पर मुतासिर होंगे, ये मुल्क के लिए अच्छा शगुन नहीं है। ये आप अपने हाथों से जमहूरियत को दफन करेंगे। कहते हैं ना, इस घर को आग लग गई घर के चिराग से, तो आप अपने हाथों से जमहूरियत के चिराग को गुल कर रहे हैं। राइट। अच्छा शाह साहब, अगर लॉन्ग मार्च की बात करें, आप लोगों ने लॉन्ग मार्च निकाली, PTI ने भरपूर अंदाज से अवाम को सड़कों पर निकाला और ऐसा काफ़ी अर्से के बाद हुआ
کہ اتنی عوام کسی پولیٹیکل پارٹی کے پیچھے کھڑی ہوئی تھی. اب بائی فورس آپ لوگوں کو روکا گیا, پھر اس کے بعد عمران خان صاحب نے یہ کال آف کیا کیونکہ ظاہر ہے وہ جی چاہتے تھے مزید نقصان ہو یا پبلک کو ڈیمیج ہو یا کسی پراپرٹی کو ڈیمیج ہو. اب جو پبلک ہے وہ انتظار کر رہی ہے کہ اگلی جو لانگ مارچ ہے کیا اس کے لیے پی ٹی آئی تیار ہے, اور کیا جو تیاریاں جس طرح آپ عدالت کو بھی کہہ رہے تھے کہ عدالت حکم کے اس طرف سے بھی کوئی خاص ابھی تک سٹیپس سامنے نہیں آئے, کیا آپ لوگ تیار ہیں اگلے لانگ مارچ کے لیے؟ پی ٹی آئی تیار ہے جی. پی ٹی آئی کے ووٹر تیار ہے, کارکن تیار ہے. صرف یہ ہے ہم منتظر ہیں, اور سوال یہ ہے کہ ہماری قانونی حدود و قیود کیا ہیں, جی ان کا تعین ہو جائے, اور اس تعین کے اندر رہتے ہوئے ہم اپنا جو نقطہ نظر ہے یا اپنا جو مارچ ہے وہ کرنا چاہیں گے, کہ ہمیں معلوم ہو کہ کس چیز کی اجازت ہے اور کس چیز کی ممانعت ہے, حکومت کو کس چیز کی اجازت ہے اور کس چیز کی ممانعت ہے. یہ ایک ہمارا بنیادی فنڈامنٹل رائٹ ہے, اور اس کی تشریح کے لیے ہم نے سپریم کورٹ سے درخواست کی ہے, اور سپریم کورٹ جیسے ہی اس پر اپنی رائے کا ہمیں اس سے آگاہ کرے گی, ہماری جو ہے بات آگے بڑھے گی. لیکن آپ نے دیکھا کہ کل پورے پاکستان میں عمران خان صاحب کے کہنے پر لوگ سڑکوں پہ نکلے, مہنگائی کے خلاف احتجاج کیا, لیکن پرامن تھا. آپ نے دیکھا کہیں قانون کو ہاتھ میں نہیں لیا گیا, کہیں نقص عمل پیدا نہیں ہوا. لوگ آئے, ہزاروں کی تعداد میں ہر شہر میں آئے, اور پرامن طریقے سے منتشر ہو گئے. جی شاہ صاحب, کل والا ڈیفینیٹلی بہت بڑی اچیومنٹ ہے, جس طرح خان صاحب نے وہاں سے خطاب کیا, پھر اس کے بعد کارکنان نے بھی بہت تحمل مزاجی سے سنا بھی اور سمجھا بھی, اور پھر ایک پرامن قسم کا احتجاج ریکارڈ کرایا. شاہ صاحب, اب اگلی حکمت عملی کیا ہے پی ٹی آئی کی طرف سے, کیونکہ جو کارکنان ہیں ڈیفینیٹلی وہ انتظار کر رہے ہیں کہ اگلی جو ان کے لیڈر کی جانب سے اس وقت ہماری ترجیحات میں ترجیح ہے کہ پنجاب میں ضمنی الیکشن ہو رہے ہیں, اور پارٹی اس میں پارٹیسپیٹ کر رہی ہے. تو ہماری کوشش ہے کہ ہم ضمنی الیکشن میں پارٹی کو متحرک کریں, اپنے ووٹر تک اپنا پیغام پہنچائیں, اور ضمنی الیکشنز مؤثر اور افیکٹو طریقے سے حکومت وقت اور سرکاری مشینری کا مقابلہ کریں. پہلی ترجیح ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر معاملات ہیں ان پر بھی جو ہے وہ منصوبہ بندی ہو رہی ہے. جی صحیح. اچھا شاہ صاحب, اگر موجودہ حکومت کی بات کر لیں تو یہ ساری وہی باتیں کی جا رہی ہیں, جس طرح آپ نے دیکھا پیٹرول کی پرائس ہائیک ہے, پھر اگر اشیاء خوردنوش کی بات کر لیں ان کی پرائسز بھی کنٹرول میں نہیں ہے, اور پاکستان اس وقت مہنگے ترین دور سے گزر رہا ہے. یہ ساری وہی باتیں تھیں جو ایک ڈیڑھ مہینہ پہلے آپ کی حکومت کے خلاف کی جاتی تھیں, اور اس انٹینسٹی سے حالانکہ ریٹس بھی نہیں بڑھائے گئے, لیکن ظاہر سی بات ہے کیونکہ انٹرنیشنل مارکیٹس کا پریشر تھا تو پی ٹی آئی حکومت نے بھی جو ڈراسٹک سٹیپس لینے تھے وہ لیے. اب ایسی کیا سچویشن ہو گئی ہے, کیا ان لوگوں کو پہلے معلوم نہیں تھا, کیا نون لیگ پہلے سے نہیں جانتی تھی, یا پیپلز پارٹی پہلے سے نہیں جانتی تھی, یا صرف گورنمنٹ ٹاپل کرنے کا ایجنڈا تھا؟ ان کو سب معلوم تھا, لیکن آپ ان کے ایجنڈا کو سمجھیے. ان کا ایجنڈا ملکی معاملات درست کرنا نہ تھا, ان کا ایجنڈا معیشت کو سنبھالنا نہیں ہے, ان کا ایجنڈا اپنے نیب کے کیسز کو دفن کرنا تھا, جس میں وہ کامیاب ہو گئے. نیب کو انہوں نے دفن کر دیا. اب کرپشن جو مال کھایا گیا وہ ہضم ہو گیا. تو ان کا ایجنڈا جو تھا اس پر وہ بالکل کامیابی سے آگے بڑھ چکے ہیں. باقی مہنگائی ہے, امن عامہ ہے, چوری چکاری ہے, یہ تو عوامی مسائل ہے نا. عوامی مسائل میں ان کو دلچسپی نہیں ہے. ان کو ذاتی مسائل میں ذاتی جو ان کو بینیفٹ چاہیے تھے وہ ان کو چاہیے تھے, اور وہ انہوں نے حاصل کر لیے. جی صحیح. اچھا شاہ صاحب, ایف اے ٹی ایف کی اگر بات کر لیں, کیونکہ ظاہر بہت بڑی اچیومنٹ ہے پاکستان کے لیے. اب ہم نے دیکھا کہ جس طرح 2018 سے لے کر اس کے بعد جس طرح کے سٹیپس لیے گئے پی ٹی آئی حکومت کی جانب سے, تو 2020 میں یہ کلیم کیا جا رہا تھا اور کہا جا رہا تھا کہ پاکستان پوری طرح تیار ہے ایف اے ٹی ایف سے نکلنے میں, لیکن پھر ظاہر ہے کچھ وجوہات کی بنا پر یہ فیصلہ نہیں آ سکا وہاں سے. اب چونکہ یہ فیصلہ سامنے آیا ہے تو موجودہ حکومت اس کا بھرپور کریڈٹ لے رہی ہے, اور تقریباً ساری ہی سیاسی جماعتیں اس کا کریڈٹ لے رہی ہیں. اس پر کیا کہیں گے؟ دیکھیے, پہلی بات یہ ہے کہ موجودہ حکومت اس کا کریڈٹ لیتے ہوئے ان کو شرمانا چاہیے. کیوں؟ جب فیٹف کی قانون سازی ہم لے کر گئے اور جو کہ ضرورت تھی,
اور ان کی ڈیمانڈ تھی، تو آپ کے سامنے ہے کہ اسی پی ایم ایل این نے اور پیپلز پارٹی نے بشمول اپنی قیادت کے ہاؤس سے واک آؤٹ کیا تھا. انہوں نے ووٹ نہیں دیا تھا اس لیجسلیشن کو. جتنا ایکشن پلان ہے اس کا عمل درآمد پی ٹی آئی کے طور پہ ہوا، اور مارچ کی رپورٹ پر اس پلینری سیشن میں انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ پاکستان نے جتنے ایکشنز تھے ان کو انہوں نے مکمل کر لیا ہے، اور وہ فلی کمپلائنٹ ہو گیا ہے، اور اس کی بنیاد پر اب ایک وزٹ کیا جائے اور پاکستان کو گرے لسٹ سے نکالا جائے. یہ ساری منصوبہ بندی پی ٹی آئی کی حکومت میں ہوئی اور پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے کی. یہ تو کوسوں نزدیک نہیں تھے اس چیز کے، ان کو تو کانوں کان خبر نہیں تھی. یہ تو پاکستان کو گرے لسٹ میں لے جانے والوں میں سے ہیں. گرے لسٹ سے نکالنے والی تو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے. یہ تو نون کا تحفہ تھا جو ہمیں ملا تھا جب ہم حکومت میں آئے تھے. صحیح. اچھا شاہ صاحب، ایک آخری سوال، چونکہ ظاہر ہے ایف اے ٹی ایف کے حوالے سے بہت کروشل سچویشن ہے. میں اگر یہ منی لانڈرنگ کے کیسز کو اس طرح حکومت اب پرسیو نہیں کرتی جو موجودہ حکومت ہے، اور اس طرح اگر عدالتیں بھی اس طرح پرسیو نہیں کر پاتی لیٹ سپوز، تو پھر کیا لگتا ہے آپ کو آنے والے سالوں میں، کیونکہ ظاہر ہے منی لانڈرنگ ان ممالک میں جن ممالک میں ہے وہ ہمیشہ ٹاپ آف دا لسٹ رہتے ہیں، پاکستان واز ون آف دیم. اب اگر اس طرح نہیں ان کیسز کو پرسیو کیا جاتا تو آپ کو لگتا ہے کہ پھر چانسز ہیں دوبارہ سے گرے لسٹ میں ڈال دیا جائے پاکستان کو؟ جی بالکل. دیکھیے، منی لانڈرنگ اور ٹیرر فائنینسنگ یہ دو آبجیکٹیوز ہیں جن کو حاصل کرنے کے لیے سارا یہ تردد کیا گیا. اور اگر اس میں پھر منی لانڈرنگ ہوتی ہے اور پھر لوٹ کسوٹ کا پیسہ باہر منتقل کر دیا جاتا ہے، اور ان ذرائع کو استعمال کر کے ایسے لوگ بھی اپنا پیسہ باہر منتقل کر دیتے ہیں جو ایسی ان لافل ایکٹیویٹیز میں ملوث ہوتے ہیں، تو اس کا نقصان ہوگا. پاکستان کو بھی نقصان ہوگا، پاکستان کی کمٹمنٹس کو نقصان ہوگا، پاکستان کے امیج کو نقصان ہوگا. بہت شکریہ شاہ صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. اور جہاں تک بات شاہ صاحب کی تھی فری اینڈ فیئر الیکشنز کی تھی، تو انہوں نے کہا کہ اگر یہی حالات رہے اور ہم ضمنی انتخابات سے یہ آئیڈیا لگائیں گے کہ کیا الیکشن کمیشن آف پاکستان آنے والے الیکشنز کو کامیاب کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا، اور اگر ابھی کے ضمنی انتخابات کامیاب نہیں ہوتے تو آنے والے جو انتخابات ہیں ان پر بہت بڑا سوالیہ نشان لگتا ہے. مجھے دیجیے اجازت. کیپ واچنگ ڈیبیٹ ایٹ 8. خدا حافظ.